Assalamu alaikum, dear students. This is offline lecture for class 7th, and our subject is English, and our topic is tobacco, the silent killer. It is fifth lecture for this lesson. यानी इस लेसन के लिए 5वां लेक्चर है. तो हमने पेज नंबर 15 पे लास्ट बट सेकंड ये पैराग्राफ कंप्लीट किया था. इन कश्मीर, तो हमें यहाँ से आज पढ़ना है. इन कश्मीर पीपल कंज्यूम टोबैको बाय इनहेलिंग स्मोक फ्रॉम हुक्का विच इन नेटिव लैंग्वेज इज कॉल्ड जंजीर. इन कश्मीर people consume tobacco by inhaling smoke from the hookah which in the native language is called jizir. Life is precious. To live a healthy and fit life, one should take a balanced diet, lot of water and exercise daily. There is a lot of campaigning going around the world against smoking. The unfortunate reality is that many youngsters are getting addicted to this harmful habit, little knowing the cost they shall have to pay in the long run. Even cigarette packets have warning lines written on them. Smoking causes cancer. World Anti-Tobacco Day is celebrated on 31st May every year to create an awareness. But in spite of that, people smoke and neglect their health. To quit smoking, willpower and family support can help one. यहाँ पे आप देखिए बुक पे हेल्थ के पास, हेल्थ के बाद, यहाँ पे हेल्थ के बाद आप फुल स्टॉप डालिए. उसके बाद टू क्विट स्मोकिंग, इसको टू आप खुद लिखिए. यहाँ पे इसको टाइपिंग एरर हुआ है. टू क्विट स्मोकिंग, स्मोकिंग के बाद यहाँ पे फुल स्टॉप है, इसको आप काटिए, फुल स्टॉप नहीं है. और विल पावर का डब्ल्यू जो है उसको आप संभाल लिखिए. इसको ऐसे पढ़ना है. टू क्विट स्मोकिंग, विल पावर एंड फैमिली सपोर्ट कैन हेल्प वन. तो कुछ मुश्किल अल्फाज, मुश्किल तो नहीं है, आम से अल्फाज है. प्रेसियस हुआ वैल्यूबल या कीमती, बैलेंसड हुआ मुतवाजन, कंपेनिंग हुआ मुनज़्ज़म कोशिश करना या जदोजहद करना, क्विट हुआ बंद करना, छोड़ना, तर्क करना, नेगलेक्ट हुआ नज़रअंदाज करना, बेतवज्जही या गफलत करना, विल पावर हुआ खुद एतमादी या कुव्वत इरादी. In Kashmir, people consume tobacco by inhaling smoke from the hookah, which in native language is called jizir. कश्मीर में सिगरेट का इस्तेमाल भी बहुत होता है, लेकिन जजीर के सिगरेट के साथ साथ कश्मीर में और एक वबा है जजीर का. जजीर, उसमें पानी रखा जाता है और पाइप के ज़रिए से वो धुएं को लिया जाता है. वो आप यहाँ पिक्चर में देखें, यह है जजीर की तस्वीर. यहाँ पे पूरी नहीं आई है, आप कहीं से देखिए उसकी तस्वीर. बहुत सारे बच्चों को उन्होंने देखी होगी. तो हमारे कश्मीर में पीपल कंज्यूम टोबैको बाय इनहेलिंग स्मोक फ्रॉम द हुक्का. हमारे कश्मीर में लोग इस तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं हुक्के के ज़रिए. विच इन द नेटिव लैंग्वेज, नेटिव हुआ हमारी लोकल लैंग्वेज, विच इन द नेटिव लैंग्वेज यानी जिसको हम कश्मीरी में बोलते हैं जजीर. Life is precious. To live a healthy and fit life, one should take a balanced diet. जो हमारी ज़िंदगी है बहुत अनमोल है, बहुत कीमती है, ये बात हमें याद रखनी चाहिए. To live a healthy and fit life, one should take a balanced diet, lot of water and exercise daily. तो तंदुरुस्त रहने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए, चाको चौबंद रहने के लिए हमें क्या करना है? We have to take a balanced diet. हमें बैलेंस डाइट का इस्तेमाल करना है, बैलेंस डाइट खाना है, जिसमें बैलेंस डाइट हम उस डाइट को कहते हैं जिसमें सब न्यूट्रेंट हों. मिसाल के तौर पर सब के सब मिनरल्स हों, सब के सब विटामिन्स हों, जो प्रोटीन की क्वांटिटी हो वो बराबर हो, क्या नाम है, फैट्स की क्वांटिटी बराबर हो और कार्बोहाइड्रेट्स की क्वांटिटी बराबर हो. ऐसे डाइट को हम बैलेंस डाइट कहते हैं, जिससे हमारी बॉडी की तमाम रिक्वायरमेंट बराबर फुलफिल हों, उसको हम बोलते हैं बैलेंस डाइट. तो हमें क्या करना है? तंदुरुस्त रहने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए हमें बैलेंस डाइट का इस्तेमाल करना है, बैलेंस डाइट लेना है. लॉट ऑफ वाटर यानी बहुत सारा पानी पीना है, यानी पानी भी बराबर जितना हमारे जिस्म को चाहे उतना पीना है.
اینڈ ایکسرسائز ڈیلی، اور ساتھ ساتھ ہمیں ایکسرسائز کرنی چاہیے، یعنی کھیلنا کودنا بہت ضروری ہے. یہ نہیں کہ بس ایک ہی جگہ بیٹھے بیلنس ڈائٹ کھایا تو انسان موٹاپے کا شکار ہوتا ہے. تو ہمیں بیلنس ڈائٹ لینے کے ساتھ ساتھ پانی بھی پینا ہے، اور ایک چیز رفیج بھی لینی ہے. رفیج ہوا سلاد میں جو ہم لیتے ہیں، کھیرا لیتے ہیں، مولی لیتے ہیں، گاجر لیتے ہیں کچا، اس سے ہمارا ڈائجسٹ سسٹم صحیح رہتا ہے، تو وہ بھی لینا ہے. پانی بھی برابر پینا ہے، اور ساتھ ساتھ ایکسرسائز بھی کرنی ہے، یعنی ورزش کرنی ہے. چاہے ہم کوئی فزیکل کھیل کھیلے یا اسی طرح ورزش کریں، دوڑے دھوپے، تو یہ بھی بہت ضروری ہے. There is a lot of campaigning going around the world against smoking. پوری دنیا میں زبردست جدوجہد ہو رہی ہے، زبردست کوشش ہو رہی ہے اس سموکنگ کے خلاف، تاکہ لوگ سموکنگ نہ کریں. But the unfortunate reality is that many youngsters are getting addicted to this harmful habit. لیکن fortunate ہوا قسمت، unfortunate ہوا بدقسمت. یعنی اس کو فکس کرنے سے اس کی میننگ الٹی ہو جاتی ہے، اس کا اینٹائنم بنتا ہے فارچونیٹ قسمت، انفارچونیٹ بدقسمتی. دا انفارچونیٹ ریالٹی از دیٹ، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ ہمارے جو ینگسٹرس ہیں، ہماری جو نوجوان نسل ہیں، خاص کر لڑکیاں تو بہت کم ہوتی ہیں، وہ ایڈکٹ ہو رہے ہیں دن بدن اس ہارمفل ہیبٹ کے. یعنی سموکنگ وہ دن بدن ان کی مقدار بڑھ رہی ہے، ان کی تعداد بڑھ رہی ہے سموکنگ کرنے والوں کی، خاص کر نوجوانوں میں. یعنی ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ دن بدن اس سموکنگ کی بری عادت میں لت ہو رہے ہیں، شامل ہو رہے ہیں، یعنی ان کو لگ رہی ہے سموکنگ کی عادت دن بدن. little knowing the cost they shall have to pay in the long run. ان کو معلوم نہیں ہے کہ ہمیں اس کے بدلے، سموکنگ کے بدلے کیا دینا ہے. اس سموکنگ کے بدلے فی الحال تو ہماری جیبوں سے پیسہ چلا جاتا ہے. ہمارے آس پاس جو رہنے والے ہوتے ہیں، جو ہم پیشو سموکر ہوتے ہیں، ان کے صحت پہ برا اثر پڑتا ہے، اور ساتھ ساتھ سموکنگ کرنے والے کے صحت پہ برا اثر پڑ رہا ہے، اور آگے جا کے یہ برا اثر خطرناک یا مہلک بیماری میں تبدیل ہوگا، اور خدا نخواستہ اس سے انسان کی موت بھی واقع ہوتی ہے. جیسے کہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ سموکنگ کرتے ہیں ان میں لنگ کینسر 10 ٹائمز 10% نہیں بلکہ 10 ٹائمز 10 گنا ان میں لنگ کینسر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، بجائے ان لوگوں کے جو سموکنگ نہیں کرتے ہوں. تو یہاں پہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے وہ اس بری عادت میں لت ہو رہے ہیں، یعنی ان کو یہ بری عادت لگ رہی ہے، اور ان کو معلوم نہیں ہے اس کے بدلے ہمیں کیا چکانا پڑے گا، اس کے بدلے ہماری جان بھی دینی پڑے گی. ایون سگریٹ پیکٹس ہے وارننگ لائنز ریٹن آن دیم. یہاں تک کہ جو سگریٹ پیکٹ ہوتے ہیں ان پہ بھی وارننگ لائن ہوتی ہے، ان پہ بھی وارننگ لائن، جیسے کہ یہاں پہ کسی ڈبی پہ ہوتا ہے اسموکنگ کازز کینسر. پہلے آتا تھا اسموکنگ از انجوریس ٹو ہیلتھ، لیکن آج ڈائریکٹ آتا ہے یہاں پہ. آپ دیکھیں ٹوبیکو کازز پینفل ڈیتھ، یعنی تمباکو کا استعمال کرنے سے انسان بری موت مرتا ہے. پینفل ڈیتھ ہوا بری موت مرنا، یعنی تکلیف سے. ایک تو ہوا موت مرنا آسان موت، دوسرا ہوا درد کی وجہ سے کراہتے بری موت مرنا. تو آج یہ وارننگ آتی ہے، آج یہ بھی نہیں آتا ہے اسموکنگ کازز کینسر، یہ بھی اب پرانی ہوگی، آج سیدھا آتا ہے ٹوبیکو کازز پینفل ڈیتھ. تو اس بات کو ہمیں سمجھنا چاہیے اور سموکنگ کو ترک کرنا چاہیے. یہاں پہ اور ایک چیز ہے، اس کو بولتے ہیں نیولا. یہ بھی بہت سارے لوگ استعمال کرتے ہیں، اس کو چباتے ہیں. اس میں سگریٹ ہوتا ہے، لوگ اس کا دھواں استعمال کرتے پیتے ہیں. اس میں تمباکو ہوتا ہے، اس کو لوگ چباتے ہیں. تو اس میں بھی دیکھیے آپ ٹوبیکو کازز پینفل ڈیتھ، اور اوپر دیکھیے تصویر کتنی ڈراؤنی ہے. اس بیچارے کو گلے میں دیکھو کیا ہوا ہے، کینسر اسی کو بولتے ہیں. نہیں دیکھیے، یعنی جو
तंबाकू का इस्तेमाल है, इसके खिलाफ पूरी दुनिया में कैंपेनिंग चल रही है। जिस कैंपेनिंग का एक हिस्सा ये है कि सिगरेट के पैकेट पे वार्निंग लिख के होता है, या बाकी जो तंबाकू के अशिया हैं, तंबाकू प्रोडक्ट्स के जो बाकी चीज़ें होती हैं उन पे भी लिख के होता है कि आप इसका इस्तेमाल न करें। फिर वर्ल्ड एंटी टबैको डे इज सेलिब्रेटेड ऑन 31 मई एवरी ईयर टू क्रिएट एन अवेयरनेस। इसके अलावा पूरी दुनिया में 31 मई को वर्ल्ड एंटी टबैको डे मनाया जाता है, यानी पूरी दुनिया में 31 मई को एंटी टबैको डे मनाया जाता है, यानी तंबाकू नोशी के खिलाफ ये दिन मनाया जाता है ताकि लोगों को पता चले कि इस तंबाकू के कितने मुज़र असरात हैं और इस तंबाकू के इस्तेमाल को वो छोड़ें। ये भी इस कैंपेन का एक हिस्सा है। बट इंस्पायर्ड ऑफ दैट पीपल स्मोक एंड नेगलेक्ट देयर हेल्थ। लेकिन लोग फिर भी नेगलेक्ट करते हैं इन चीज़ों को, इस तंबाकू से फैलने वाली बीमारियों को, लगने वाली बीमारियों को नज़रअंदाज करते हैं, यानी उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं और अपने सेहत को दाव पे लगाते हैं। फिर आगे यहाँ पे मैंने आपको अभी पढ़ते पढ़ते भी समझाया था, टू क्विट स्मोकिंग। यहाँ पे आप फुल स्टॉप डालें, फिर यहाँ पे लिखिए इसको टू क्विट स्मोकिंग। स्मोकिंग को छोड़ने के लिए विल पावर एंड फैमिली सपोर्ट कैन हेल्प वन। हमें विल पावर होना चाहिए और फैमिली सपोर्ट भी होना चाहिए। उन लोगों के घर वालों को इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए जिन लोगों के मतलब चाहे बाप हो, चाहे बड़ा भाई हो या बहन हो, कोई भी घर में अगर स्मोकिंग करता हो, चाहे सिगरेट पीता हो, चाहे बीड़ी पीता हो, चाहे वो गुटखा इस्तेमाल करता हो, चाहे नेवला इस्तेमाल करता हो, चाहे वो क्या नाम है हुक्का इस्तेमाल करता हो, उनको याद रखना चाहे वो मदद कर सकते हैं स्मोकर को, उसको स्मोकिंग की इस लत से आज़ाद करने में। यानी फैमिली का सपोर्ट भी होना चाहिए और इंसान को खुद भी विल पावर होना चाहिए, यानी खुद एतमादी होनी चाहिए, कुव्वत इरादी होनी चाहिए। ये नहीं कि एक दिन के लिए सिगरेट बंद किया फिर दूसरे दिन फिर से पीना शुरू किया, नहीं, थोड़ा बर्दाश्त करना है। जो स्मोकिंग करते हैं यानी उनको 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन बर्दाश्त करना है, फिर उम्र भर के लिए वो आज़ाद हो जाएंगे इस वबा से। तो साथ साथ जो फैमिली सपोर्ट है, फैमिली वालों को, घर वालों को भी उनको इस चीज़ में मदद करनी चाहिए, समझाना चाहिए। सिगरेट जिस वक्त उनको पीने का टाइम होता है और कोई चीज़ देनी चाहिए खिलाने के लिए, या थोड़ी बहुत उनको भी कोशिश करनी चाहिए, साथ साथ बोलना है, साथ साथ उसको समझाना है। तो जब फैमिली भी सपोर्ट करेगी और इंसान को अपना इरादा भी पक्का होगा, खुद एतमादी होगी, तो जाहिर सी बात है ये सिगरेट स्मोकिंग इंसान क्विट कर सकता है, छोड़ सकता है। तो इसके बाद नेक्स्ट लेसन में, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको यहाँ पे हमारा जो छूट गया था यूजेस ऑफ टोबैको वो समझाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।